मुझे हम उम्र लड़कियों की तरह शादी का चाव न था। अपनी किताबों को सहेलियां समझती और इन्हीं से मोहब्बत थी। ये एक आखिरी साल था और यूनिवर्सिटी में पढ़ने के ख्वाब देख रही थी कि वालदा को मेरे लिए एक रिश्ता पसंद आ गया। मुझ में हुस्न की कमी ना थी, मगर दौलत में हम इन लोगों से कम थे। कुछ रिश्तेदारों ने कहा, ये बेमुरवत किस्म के लोग हैं, यहाँ रिश्ता ना करो। लेकिन माँ ने इनकी बातों को नज़रअंदाज कर दिया। कहा कि कैसर बीमार रहते हैं, तभी वक्त से आलिया के फर्ज से फारिग होना चाहते हैं, जबकि वालिद इतने बीमार ना थे। बल्कि ज़बान खल्क को नज़रअंदाज करने में लड़के की खूबसूरती और कुछ इसकी दौलत भी एक ख़ास वजह थी। मैं अपनी शादी पर खुश ना थी, एमए करना चाहती थी, लेकिन माँ बाप को रंजीदा भी ना करना चाहती थी। तभी इनकार किया और ना जिद पर अड़ी। इनके फैसले पर सरदस्ती में खम कर दिया। यूं बीए का नतीजा आने से पहले मेरी शादी धूमधाम से शादाब साहब से हो गई। पहले ही रोज़ दूल्हा अच्छा लगा, खूबसूरत, हंसमुख और शगुफ्ता मिजाज, बात बात पर हंसाने वाला। ससुराल में खूब आओ भगत हुई, मेरा मन इन लोगों का हो गया। सोचा शादी तो होनी ही थी, अच्छा है वक्त पर हो गई। मुझसे छोटी 3 बहनें थीं, इनकी भी शादियां होनी थीं। यही सोचकर यूनिवर्सिटी ना जा सकने के ख्वाब को दिल के संदूक में बंद कर दिया। शादी का वह मुश्किल साल गुजरा था कि अल्लाह ताला ने एक बेटी से नवाजा। मैं बच्चे की परवरिश में लग गई। सास ने मूड खराब कर लिया। हालांकि मुलाजमा नौकर सब मौजूद थे, मगर वो हर वक्त शादाब के कान खाती कि ये काम नहीं करती, घर की तरफ तवज्जो नहीं देती। सभी जानते हैं कि पहलूटी का बच्चा पालना मुश्किल होता है। मैं कि या ससुराल से किसी न किसी की सपोर्ट की ज़रूरत होती है। अंबर की परवरिश में अम्मी जान और बहनें ताउन करती तो मैं के चली जाती थी। इस पर शादाब की अम्मी और बहनें बुरा मनाती। फिर आखिर मैं के जाना छोड़ दिया ताकि घर का माहौल ख़राब ना हो। अम्मी अबू भाई और बहनें सब पूछते, फ़ोन करते कि क्यों नहीं आती हो। क्या बताती कि यहाँ सब बुरा मनाते हैं। तभी शौहर ने मना कर दिया है कि मैं के नहीं जाना है। इनसे कहती कि अपने घर सुकून से हूँ। हालांकि ये बात दुरुस्त ना थी, अपने घर सुकून से ना थी। इस घर का हर फर्द यह एहसास दिलाता कि मैं गरीब घराने से हूँ और अमीर लोगों ने बहू बनाकर एहसान किया है, तो अब मुझको इनका यह एहसान भूलना ना चाहिए। चाहे कोई सोने का निवाला खिलाए और किसी न किसी बहाने आहनत भी करता रहे, इंसान का दिल टूट जाता है। तब फूलों की सींच कांटों का गहवारा बन जाती है। यहाँ खाने पीने पहनने ओढ़ने की कमी ना थी, गहने हार सिंगार का सामान सभी कुछ था। लेकिन ससुराल वाले जिन नज़रों से देखते, इनमें मुझको कमतर समझने का एक एहसास पोशीदा होता था। इसी एहसास के लो पर मेरा दिल हर लम्हा सुलगता और पिघलता रहता। गुलाबी रंगत में जर्दी घुलने लगी और मैं साहतों की तपिश में नरमो नाजुक फूल की तरह मुरझाने लगी। अम्मी अब्बू मिलने आते, हैरत से मेरे चेहरे को तकते। बहनें सवाल करती, आप ही तुम्हें क्या हुआ है? कुछ नहीं हुआ। छोटी बच्ची जगाती है, नींद पूरी नहीं होती और बस। फिर ये हुआ कि मेरा मैके जाना बिल्कुल ख़त्म हो गया। अम्मी के पड़ोस में शगुफ्ता रहती थी, जो मेरी हम उम्र थी। इत्तेफाक से इसकी शादी हमारे साथ वाले घर में हो गई। ब्याह कराई तो मेरे पास आना जाना शुरू कर दिया। यूं शगुफ्ता की ज़बानी अम्मी को मेरे बारे में बातें पता चली। हैरान थी कि आलिया किस मिट्टी की बनी है, इतना कुछ सह कर भी मैके में शिकवा नहीं करती। शादाब ज़्यादातर अपने कारोबार के सिलसिले में बाहर रहते, रात को आते। जो माँ रिपोर्ट देती, इसके मुताबिक इनका रवैया मेरे साथ होता। शरीफ घराने की लड़कियां हर दुख सहती हैं, मगर इस वजह से अपना घर नहीं छोड़ती कि माँ बाप को तकलीफ ना हो। मैंने भी खामोशी से तल्ख रवैये बर्दाश्त किए। वालिदैन से शोहर और इनके घर वालों की शिकायत ना की। अंबर बमुश्किल 2 बरस की थी कि दूसरी बेटी हो गई। 2 नन्ही मुन्नी बच्चियों की परवरिश में सब कुछ भुला दिया। इन्हीं दिनों सास बीमार पड़ गई। इनकी खिदमत गुजारी को शादाब ने एक नर्स का इंतजाम कर दिया। ये लड़की फरजाना 16 बरस की थी। इसने हमारी सास की बहुत तनदही से देखभाल की, ऐसी खिदमत की कि सगी बेटियां भी शायद ना करें। चलने फिरने से माजूर हो गई थी, पानी तक खुद ना पी सकती थी। ये लड़की ही इनको नहलाती, कपड़े तब्दील कराती, बाथरूम ले जाती, वक्त पर खाना खिलाती, दवा देती। बस जिस खुलूस से फरजाना ने अपनी ड्यूटी सर अंजाम दी कि अफराद खाना इसका शुक्रिया अदा करते ना थकते थे। फरजाना इनकी मुस्तकिल ज़रूरत बन गई थी। सास ने दोनों छोटी बेटियों की शादियां कर दी। घर में मैं और फरजाना रह गई थी। फरजाना के वालिदैन का इंतकाल हो चुका था
वो अपनी बड़ी बहन के घर रहा करती थी जो शादीशुदा थी। इस खातून का नाम जमीला था और ये शादाब के ऑफिस में काम करती थी। इन दिनों में तीसरी बार माँ बनने के मराहिल से गुजरने वाली थी। अम्मा जान की खिदमत करने से माजूर थी। सोचती थी अगर फरजाना न मिलती तो न जाने हमारे घर का निज़ाम कैसे चलता। मैं तो अपने बच्चों और इनके मसलों में पूरी हो गई थी। एक रोज़ फरजाना को बुखार ने आ लिया। वो इतनी बीमार पड़ी कि उठना मुहाल हो गया। शादाब ने इसकी बहन को फ़ोन किया। जमीला आकर उसको ले गई। फरजाना के जाते ही हमारे घर का सभी कुछ औंधा हो गया। शादाब काम छोड़कर माँ के सिरहाने बैठे रहने पर मजबूर हो गए। नंदे बारी बारी चंद दिन आकर रहती। इनके शौहर इसरार करते कि घर चलो। ससुर बेचारे अक्सर बाहर से खाना मंगवा कर खाने लगे। जब बच्चों से वक्त मिलता मैं किचन में जाती कि जो हो सकता कर देती। अम्मा जान मुझ पर चिल्लाती कि कैसी बहू मिली है जो किसी काम की नहीं है। बीमार सास का खाना अलग से बनाना होता था और ससुर शुगर के मरीज थे। इनके लिए अलहदा खाना तैयार करना पड़ता था। फरजाना ये सब कुछ उसलूबी से करती मगर मुझसे ना हो पाता। एक रोज़ शादाब ने अम्मा जान के लिए खाना बनाने को कहा। मेरी तबीयत ठीक ना थी। किचन में गई, चक्कर आने लगे। गर्मी बहुत थी। बामुश्किल इनका परहेजी खाना बनाया मगर यखनी पतली रह गई और दलिया भी सख्त सा हो गया। जब शादाब ने खाना अम्मा को खिलाना चाहा तो उन्होंने मुंह से निकाल कर थूक दिया। कहा क्या ये खाना खाने के लायक है? शादाब ने एक चमचा भर दलिया मुंह में रखा। बदकिस्मती से नन्हा सा कंकर इनके दांत तले आ गया। हालांकि मैंने दलिया साफ किया था लेकिन कोई एक कंकर चौंक गया था। उन्होंने आओ देखा ना ताओ 4 चोट की मार देने के दर पे हो गए। 2-4 झांपड़ दिए ही थे कि अम्मी भाई के हमरा आ गई। चिल्लाने लगी, शादाब बेटा ये क्या कर रहे हो? ऐसी हालत में जबकि बच्चे की पैदाइश में चंद ही दिन बाकी रहते हैं। तुमने आलिया को इस बेदर्दी से मारा है कि तो मर जाएगी। मुझसे कहा कि चलो मेरे साथ वरना ये तुम्हारी जान ले लेंगे। शादाब बोले, हाँ खाला जी आप ले जाइए अपनी लाडली बेटी को अभी और इसी वक्त। ऐसा ना हो कि कुछ का कुछ हो जाए। अम्मी ने गनीमत जाना मुझे अपने हमरा ले आई। मैं क्या आई 4 दिन हुए थे कि अल्लाह ने बखैरियत 2 बेटों से सरफराज किया। फ़ोन पर अबू ने शादाब को जुड़वा बच्चों के होने की खुशखबरी सुनाई मगर वो ना आए। इनकी वालदा की तबीयत ख़राब थी। कहा कि जब अम्मी जान को अफाका होगा आ जाऊँगा। वही फरजाना को लेने जमीला के घर पहुँचे। वो अब ठीक हो गई थी। जमीला से दरख्वास्त की कि अपनी बहन को भेज दो, मेरी बीवी मैके में है। अम्मा को देखने वाला घर में कोई नहीं है। मैं कब तक कारोबार छोड़कर बैठा रहूँगा? जमीला ने मेहरबानी की और फरजाना दोबारा हमारे घर आ गई। घर फिर से संभल गया। अम्मा जान मरते मरते जी उठी। अब बेटे के सर हो गई कि तुम फरजाना से निकाह कर लो। मुझे ऐसी ही बहू चाहिए थी। मेरी बदबख्ती इस सूरत पर मर मिटी और काहिल कामचोर कोहड़ आलिया को बहू बना कर ले आई। सभी ने कहा कि ये कैसे हो सकता है? अब तो आलिया 4 बच्चों की माँ बन चुकी है। इस पर सौकन डालना किसी तौर मुनासिब नहीं। हमारे ससुर ने भी समझाया कि हमारी तुम्हारी जिंदगी थोड़ी रह गई है, अपनी मत सोचो, अपने पोतों और पोतियों के बारे में सोचो। मगर अम्मा ने हर दलील को मुस्तरद कर दिया। फरजाना का हाथ शादाब के हाथ में देकर कहा, ये मेरी आखिरी ख्वाहिश है कि तुम इसी से निकाह सानी करोगे। देख लेना तुमको राहत और सुकून इसी से मिलेगा। फिर हमारी सास ने जिद करके फरजाना का निकाह शादाब से करवा दिया। फरजाना ऐसा ना चाहती थी मगर जमीला लालच में आ गई क्योंकि शादाब ने काफ़ी रुपया पैसा इसको दिया और एक घर फरजाना के नाम करने का इकरार किया। बहरहाल ये निकाह खुफिया हो गया। हम लोगों को कानों कान खबर ना हुई। इसके बाद शादाब मुझे लेने आए और ना अपने बच्चों को देखने आए। मेरे बच्चों की परवरिश ननियाल में होने लगी। सब कहते कि इनके ससुराल वालों ने तो गोया बहू को भुला दिया है। एक दिन मेरी दोनों बेटियां स्कूल गईं तो छुट्टी से ज़रा पहले शादाब वहां पहुंच गए और बच्चियों को अपने साथ घर ले गए। इनके जाने के 5 मिनट बाद हस्बे मामूल मेरा भाई उनको लेने जब स्कूल पहुंचा, पता चला कि बच्चियों को वालिद ले गए हैं। मैं ज़्यादा परेशान ना हुई कि बाप ले गया है, एक दिन मैं भी अपने घर चली ही जाऊंगी। वालिद साहब ने शादाब को फ़ोन करके पूछा कि बच्चियों को तुम स्कूल से ले गए हो? जवाब दिया, हाँ मैं ले आया हूँ। अम्मी जान मिलना चाहती थी। बेटा इतला तो की होती, हम परेशान हो गए थे। इसमें परेशान होने वाली कौन सी बात है? अब इतला हो गई है ना, आपको फिक्र ना करें, मेरी औलाद मेरे पास है। एक दिन शगुफ्ता की अम्मी आई और बताया कि तुम्हारे शोहर ने दूसरी शादी कर ली है। क्या तुमको खबर है? हाँ खबर है। कर ली है तो कोई बात नहीं। इस घर को फरजाना की ज़रूरत थी,
وہ اچھی لڑکی ہے، میں نے تحمل سے جواب دیا۔ کیسی بات کی ہے تم نے عالیہ؟ تم پر سوتن پڑ گئی ہے اور تم یہ بات اتنی آسانی سے مان رہی ہو؟ تو پھر کیا کروں؟ جب میں ساس کی خدمت نہیں کر سکتی، ان کو اور گھر کو آسانی سے نہیں سنبھال سکتی، تب کسی کو تو سنبھالنا ہے۔ سال ہونے کو آیا ہے، تم گھر کیوں نہیں چلی جاتی ہو؟ میکے میں کیوں پڑی ہو؟ آخر کب تک یہاں رہو گی؟ 4 بچے ہیں تمہارے، یہ سوچا ہے تم نے؟ ہم تو اس انتظار میں تھے کہ شاداب خود آ کر لے جائے گا، کیا خبر تھی کہ وہاں کیا کھچڑی پک رہی ہے؟ میرے بجائے امی نے جواب دیا اور رونے لگیں۔ رو تو میں بھی رہی تھی، لیکن میرے آنسو دل میں گر رہے تھے، اور یہ سچ ہے کہ جو آنسو آنکھوں کے بجائے دل میں گرتے ہیں وہ پانی کے قطرے نہیں ہوتے، وہ دہکتے ہوئے انگارے ہوتے ہیں جو وجود کو داغتے رہتے ہیں۔ ابو نے شاداب کو فون کیا، انہوں نے فون نہ اٹھایا۔ بچوں کی جدائی میں جان پر بنی تھی۔ شگفتہ ماں کے گھر آئی، میرے پاس بھی آئی، بتایا فرزانہ نے بچوں کو بہت پیار سے رکھا ہوا ہے، فکر مت کرو، تمہاری بچیاں ٹھیک ہیں، وہ کسی اور اسکول جاتی ہیں، فرزانہ ان کو تیار کرتی ہے، ناشتہ کراتی ہے اور لنچ بنا کر دیتی ہے۔ وہ اس بات سے خوش نہیں ہے کہ بچیاں تم سے جدا رہیں، چاہتی ہے کہ تم واپس گھر آ جاؤ۔ میں نے سب کچھ خاموشی سے سنا اور کوئی تبصرہ نہ کیا، یہی کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس اللہ کو یہی منظور تھا۔ اب جب شگفتہ آتی مجھ سے کہتی واقعی فرزانہ اچھی انسان ہے، وہ تمہارے شوہر سے کہتی رہتی ہے کہ عالیہ باجی کو گھر لے آؤ، ہم دونوں مل کر رہیں گی۔ وہ اماں جی کو بھی سمجھاتی ہیں کہ دوسرے کی لڑکی کا خیال کرنا چاہیے، کسی عورت کا گھر برباد کرنا یا اس کے بچے جدا کرنا ٹھیک بات نہیں۔ اس بات پر ساس اور فرزانہ میں کافی اختلاف رہتا ہے۔ ایک روز ایک تقریب میں فرزانہ سے اتفاقاً ملاقات ہو گئی۔ وہ میری دونوں بچیوں کو ساتھ لائی تھی۔ میں خود پر قابو نہ رکھ سکی اور بھری محفل میں بچیوں سے لپٹ گئی۔ آج تو آنسوؤں پر بھی اختیار نہ رہا۔ میری حالت دیکھ کر فرزانہ بھی رونے لگی، بولی باجی میں نے بہت منع کیا، مگر جمیلہ باجی اور ان کے شوہر نے مجبور کر دیا۔ کہا اگر ہمارا کہا نہ مانا تو ہمارے گھر رہنے بھی مت آنا، آپ کو قسم ہے اپنے رب کی، اپنے گھر آ جائیے، وعدہ کرتی ہوں اگر آپ نے شاداب سے صلح کر لی تو میں آپ کی زندگی سے نکل جاؤں گی، آپ کو اس طرح اپنے بچوں کے لیے تڑپتا نہیں دیکھ سکتی۔ وہ واقعی الفاظ دل سے کہہ رہی تھی اور میرے دل پر اس کی بات اثر کر رہی تھی کہ دل سے نکلی بات اثر رکھتی ہے۔ اس کے بعد تو جیسے فرزانہ نے اپنا مشن بنا لیا کہ وہ مجھے گھر لے کر ہی جائے گی۔ اس نے شاداب کے بھی کان کھا لیے کہ باجی کو گھر واپس لاؤ گے اور ان کے ساتھ حسن سلوک سے رہو گے تو میں رہوں گی ورنہ چلی جاؤں گی۔ ایک دن شگفتہ نے آ کر بتایا کہ فرزانہ روٹ کر اپنی سہیلی کے گھر چلی گئی ہے اور جھگڑا اس بات پر ہوا ہے کہ وہ تم کو گھر واپس لانے پر اصرار کر رہی تھی، اور یہ افواہ بھی سنی ہے کہ شاداب اس کو طلاق دینے والا ہے۔ کچھ دنوں بعد میری سسرال کے کچھ معزز لوگ ابو کے پاس صلح صفائی کو آئے، شاداب بھی ساتھ تھے۔ ابو سے معافی مانگی اور مجھے گھر لے گئے۔ میں اسی دن کی منتظر تھی کہ اپنے گھر لوٹ جانا چاہتی تھی، بچیوں کے بغیر نہ رہ سکتی تھی۔ گھر میں قدم رکھتے ہی سکون مل گیا، جیسے کسی کو اپنی کھوئی ہوئی جنت واپس مل جائے۔ میرا کمرہ صاف ستھرا اسی طرح سجا ہوا تھا، ہر شے کرینے سے رکھی ہوئی تھی۔ میری شادی کے وقت کی تصویر جو شاداب کے ساتھ تھی وہ بھی میز پر ویسے ہی رکھی تھی، کسی نے اس کو وہاں سے نہ ہٹایا تھا۔ مجھ کو یہ تصویر دیکھ کر لگا جیسے دوبارہ ایک نئی زندگی مل گئی ہو۔ بچیاں دوڑ کر مجھ سے لپٹ گئیں جیسے ڈالی سے پھول لگے ہوں۔ ایسا سکون پہلے کبھی اپنے اندر محسوس نہیں کیا تھا۔ لیکن فرزانہ، جانے وہ کہاں چلی گئی تھی؟ کس سے پوچھتی؟ کون جواب دیتا اس سوال کا؟ ایک روز سو کر اٹھی تو دیکھا ساس کے کمرے میں فرزانہ سو رہی ہے۔ وہ واپس آ گئی تھی، شاید رات کو جب میں اپنے کمرے میں سو گئی تھی۔ 11 بجے جب میں بچوں کے کاموں سے فارغ ہو کر ذرا آرام کرنے کو بیٹھی، وہ آ گئی۔ سلام کیا، بولی اب مجھ سے منہ مت موڑ لینا، یہ سب کچھ میں نے تمہارے لیے کیا تھا باجی۔ اگر میں روٹ کر نہ جاتی تو تم کبھی اپنے بچوں کے پاس واپس لوٹ کر نہ آ سکتی تھی۔ باجی یہ زندگی چند روزہ ہے، مل جل کر رہیں گے، جس کا جتنا نصیب ہوگا اس کو مل جائے گا، اس میں لڑنا جھگڑنا کیسا؟ میں تمہارے بچوں کی آیا بن کر رہوں گی کیونکہ میرا مائکہ نہیں ہے۔ عزت کی زندگی صرف اسی گھر میں ملے گی۔ عورت کا نکاح ایک ہی بار ہو تو اچھا ہے۔ اس کی آنکھوں کے بہتے آنسوؤں نے میرے دل پر اثر کیا کہ جب اٹھ کر میرے گلے لگی تو میں نے بھی اس کو گلے سے لگا لیا۔ اپنی کہوں تو دل میں ٹھان کر آئی تھی فرزانہ کی طلاق کرواؤں گی، مگر اس کے حسن سلوک نے میرے ضمیر کو جگا دیا۔
وہ طلاق لینا نہ چاہتی تھی اور میں اپنے گھر سے بچوں سے جدا ہونا نہ چاہتی تھی۔ شاداب نے بھی اس کے ساتھ عشق کی پتنگیں نہ بڑھائی تھیں، ماں کی وجہ سے مجبور ہو گئے تھے۔ معذور ماں کو میں نہ سنبھال سکتی تھی، دل پر پتھر رکھ لیا۔ سوچا کہ اس لڑکی کو نکالا تو اللہ پاک مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، میرے بچوں کی خیر ہو، اس کی بددعا سے کوئی اور بلا مجھ پر نہ ٹوٹ جائے۔ اگر سوتن بلا ہوتی ہے تو پھر یہی بلا ہی بہتر ہے۔ اللہ کی کرنی فرزانہ کو اولاد نہ ہوئی، ساس کی وفات کے بعد بھی اس نے ہی گھر کو سنبھالا۔ بچوں کی پرورش میں چھوٹی بہن کی مانند میرا ساتھ دیا، گھر کا سارا کام وہی کرتی اور میں آرام سے رہتی۔ شاداب کی زندگی 2 حصوں میں ضرور تقسیم ہو گئی، لیکن میری نہیں۔ وہ ایک شب فرزانہ کے کمرے میں رہتے اور ایک شب میرے کمرے میں۔ انہوں نے انصاف کا ترازو برابر رکھا۔ اس گھر میں میرا درجہ بڑی بہو کا تھا۔ یہ اعزاز مجھے ہی حاصل رہا کہ میں صاحب اولاد اور وہ بے اولاد تھی۔ فرزانہ نے میرے بچوں سے سگی ماں جیسا پیار کیا تو وہ بھی اس کے ساتھ پیار کرنے لگے۔ ہمارے گھر کے سکون کو اس طرح 2 عورتوں کی قربانی نے تہ و بالا ہونے سے بچا لیا۔ بچے بڑے ہو گئے، وہ فرزانہ کی قدر و عزت ویسے ہی کرتے ہیں جیسے کہ میری کرتے ہیں۔ یہ بات بالکل سچ ہے کہ انسان چاہے تو دشمن کا دل جیت سکتا ہے، اور آدمی اپنی قدر خود کرواتا ہے۔ عزت کے بدلے عزت اور بدنیتی کے بدلے ذلت۔ کم از کم میرا تو یہی تجربہ ہے۔ آج میں بوڑھی ہو چلی ہوں، فرزانہ نے دکھ سکھ میں میرا ساتھ دیا، لہٰذا مجھے سوتن کے ہونے سے کوئی پریشانی نہیں ہے۔